बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 जून 2023 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। जद्दा में अमरीकी कॉन्सुलेट के करीब फायरिंग के तबादले में 2 हलाकतें। सऊदी अरब में मक्का रीजनल पुलिस के तर्जुमान ने कहा कि बुध की शाम जद्दा में अमरीकी कॉन्सुलेट की इमारत के करीब एक मुसल्लह शख्स को रोका गया। सिक्योरिटी एहलकारों के साथ फायरिंग के तबादले में मुबैना शख्स हलाक हो गया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक बयान में मजीद कहा गया कि इस वाक़े में अमरीकी कॉन्सुलेट का एक नेपाली सिक्योरिटी गार्ड जख्मी हुआ, जो बाद में जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया। बयान में कहा गया कि मुसल्लह शख्स ने अमरीकी कॉन्सुलेट की इमारत के करीब गाड़ी खड़ी की और बंदूक लेकर बाहर निकला, जिसके बाद सिक्योरिटी एहलकारों ने सूरत हाल से निपटने के लिए पहल की। मक्का रीजन पुलिस का कहना है कि वाक़े की वजूहात जानने के लिए सिक्योरिटी तहकीकात जारी हैं। ईद उल अज़हा के दिन मिना में हाजियों के लिए 72 मिलियन खाने पीने की अशिया। सऊदी वज़ारत तजारत ने ईद उल अज़हा के दिन मिना में हाजियों के लिए 72 मिलियन खाने पीने की अशिया फराहम की। 700 माल बरदार जो ट्रकों को दूध और जूस के 39.8 मिलियन पैकेट ले जाने की इजाज़त दी गई। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत ने बयान में कहा कि 14.2 मिलियन रोटियाँ, 710,000 जो तैयार खाने, 17 मिलियन से ज़्यादा पानी की बोतलें और 3,36,000 बर्फ़ की जो स्लें हैं वो भी फराहम की गई हैं। और वज़ारत का कहना है कि फ़ील्ड टीमें हज मकामात पर हज जाँच के लिए खुराक की सप्लाई का जायज़ा लेती रहीं और सेल्स आउटलेट्स की निगरानी की जाती रही। हज सीज़न के दौरान अशिया ज़रूरत की फरावानी को यकीनी बनाया गया। से वापसी शुरू हो जाएगी। हज 2023 के आखिरी माहिल जारी हैं। हुज्जाज इकराम ने आज बरोज़ जुमेरात तीनों शैतानों को कंकरियाँ मारी और अपने खैमों में लौट गए, जहाँ उन्होंने दिन का बाकी हिस्सा इबादत में गुजारा। कल बरोज़ जुमा 30 जून की रमी के बाद हुज्जाज जो हैं ग़ुरूब आफ्ताब से पहले मशअर मुक़द्दसा से मक्का मुकर्रमा के लिए रवाना हो जाएंगे। बहुत कम तादाद में हुज्जाज जो मिना में रह जाएंगे वो चौथे दिन की रमी करने के बाद ही मिना से रवाना होंगे, जिसके साथ ही साल में 7 दिन के लिए आबाद होने वाले मिना की आर्जी खैमा बस्ती आइंदा साल तक के लिए खाली हो जाएगी। रमी के लिए जमरात पुल की जानब जाने वाले रास्तों पर सिक्योरिटी के बेहतरीन जो है इंतजामात की वजह से हुज्जाज कराम को काफ़ी सहूलत रही है। जमरात जो है उसको की जाने वाली जो जुमेरात को की जाने वाली रमी के दौरान मामलात काफ़ी पुरसकून रहे। हुज्जाज वक्फे से जमरात के पुल की मुख्तलिफ मंजिलों पर आते और रमी करने के बाद लौट जाते। रमी के लिए जो है हुज्जाज के मुख्तलिफ ग्रुप तश्कील दिए गए थे ताकि वो अपने वक्त के मुताबिक रमी कर सकें और इजाफी रश का सामना ना करना पड़े। और मिना में जो है इस वक्त गर्मी काफ़ी ज़्यादा है। मौसमियात के मरकज़ की जानब से जारी रिपोर्ट के मुताबिक मक्का मुकर्रमा और मशअर मुक़द्दसा में ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 45 डिग्री जबकि कम से कम 32 डिग्री रहेगा। इस हवाले से महकमा मौसमियात की जानब से हाजियों को बार बार मुतनब्बे किया जा रहा है कि गर्मी की शिद्दत से महफूज रहने के लिए जमरात जाते वक्त छतरी का लाजमी इस्तेमाल करें। किसी भी एमरजेंसी की सूरत में वज़ारत सेहत की जानब से इजाफी जो मेडिकल स्टाफ है उसको तैनात किया गया है, जबकि डिस्पेंसरियों में अमला 24 घंटे ड्यूटी पर मौजूद रहता है। वज़ारत हज ने रमी के हवाले से हुज्जाज से अपील की है कि वो जारी की जाने वाली हदायत पर सख्ती से अमल करें और रमी के लिए जमरात पुल पर जाने के लिए मखसूस रास्ता ही इस्तेमाल करें। रश से बचें और ज़्यादा वक्त अपने खैमों में गुजारें। वज़ारत का मज़ीद कहना था कि हुज्जाज अपने मुअल्लिमीन की जानब से रमी के लिए ग्रुप्स की सूरत में जो वक्त मुकर्रर किया गया है उसकी पाबंदी करें, ग्राउंड में मौजूद सिक्योरिटी एहलकारों की हदायत पर अमल करें और रास्तों में बैठने से इज्तनाब करें। ख्याल रहे कि रमी के पहले दिन जमरात पुल पर काफ़ी रश होता है। हाजियों की ख्वाहिश होती है कि वो जल्द से जल्द रमी मुकम्मल करके एहराम खोल दें। इस हवाले से इंतज़ामिया की जानब से बैरून मुल्क से आने वाले हाजियों को मुख्तलिफ ग्रुप्स और मुख्तलिफ औक़ात में रमी करने की हदायत की जाती हैं ताकि किसी किस्म का कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए निकाह के कवानीन क्या हैं? सऊदी अरब में शादी के कवानीन शहरियों और गैर मुल्कियों के लिए अलग हैं। कवानीन के मुताबिक निकाह अदालत में रजिस्टर किया जाता है, जबकि इजाब व कबूल भी काजी के सामने होता है। सऊदियों के निकाह के लिए जो है शहरियों के लिए निकाह में बुनियादी शराइत बाहमी इत्तफाक के अलावा मेडिकल टेस्ट की हुकूमती शर्त है, जिसके बगैर निकाह की तारीख नहीं मिलती। सऊदी अरब में लाखों की तादाद में गैर मुल्की भी रहते हैं। अपनी फैमिली के साथ यहाँ रहने वाले गैर मुल्कियों के लिए शादी के लिए भी ज़वाबत पर अमल करना होता है।
غیر ملکیوں کے لیے نکاح رجسٹرار کے دفتر میں جا کر نکاح کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے پیشگی وقت حاصل کیا جاتا ہے۔ لڑکی کے والد اور لڑکی کی جانب سے نکاح کے لیے درخواست دی جاتی ہے۔ نکاح کے دن ولی کی موجودگی میں نکاح کا خطبہ دے کر دونوں طرف کی شرائط نکاح نامے میں درج کی جاتی ہیں۔ اگر لڑکی کے والد نہیں ہیں تو اس کا مصدقہ ثبوت پیش کرنا ضروری ہوتا ہے۔ پاکستان قونصلیٹ میں نکاح خواہ کی سہولت ماضی میں ہوا کرتی تھی، جس سے لوگوں کو یہ آسانی تھی کہ وہ نکاح کرانے کے بعد نکاح نامے کو سفارت خانے اور اس کے بعد وزارت خارجہ سے تصدیق کرانے کے بعد اقامہ بنوانے کی کارروائی کر سکتے تھے، مگر کافی عرصے سے یہ سہولت ختم کر دی گئی ہے۔ سعودی عرب میں اگر کسی سعودی شہری کسی غیر ملکی خاتون سے شادی کا خواہشمند ہوتا ہے تو اسے وزارت داخلہ سے اس کی اجازت حاصل کرنا ہوتی ہے۔ شادی کے لیے NOC حاصل کرنے کے بعد ہی نکاح کو رجسٹر کروانا ممکن ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی سعودی خاتون کسی غیر ملکی مرد سے شادی کرنا چاہتی ہے تو اس کے بارے میں بھی وزارت داخلہ سے اجازت حاصل کرنا ضروری ہے، تاہم اس کا مرحلہ کافی دشوار ہوتا ہے اور غیر ملکی کے چال چلن کے حوالے سے پولیس رپورٹ حاصل کرنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ اس کے بعد وزارت داخلہ میں NOC کی درخواست بھیجی جاتی ہے، وہاں سے منظوری آنے کے بعد نکاح رجسٹریشن کی کارروائی مکمل کی جاتی ہے۔ ہم نیو میں ایک نئی تہذیب پیدا کر رہے ہیں: محمد بن سلمان۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا کہ ہم نیو میں ایک نئی تہذیب پیدا کر رہے ہیں۔ یہ تہذیب مستقبل کی طرف نئی پیش رفت ہے اور دیگر قوموں کو کل ارض کے فائدہ کے لیے اس طرح کے کام کرنے کی ترغیب دینے کی ایک کوشش ہے۔ ان کا یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب نیوم شہر کے ذیلی پروجیکٹ دی لائن کو لاگو کیا جا رہا ہے۔ اس پروجیکٹ میں پیش کی جانے والی سہولیات اور معیارات اپنی منفرد انجینئرنگ کی بنا پر تعمیراتی معجزہ شمار ہو رہے ہیں۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے ڈسکوری چینل کی طرف سے دکھائی جانے والی ڈاکومنٹری فلم میں اپنی تقریر کے دوران اس پروجیکٹ کے بارے میں کہا کہ یہ منصوبہ دنیا کا اپنی نوعیت کا پہلا منصوبہ ہے۔ اس منصوبے کا حتمی نتیجہ تخلیقی ہوگا اور شہزادہ محمد بن سلمان سے سعودی منصوبوں کی تکمیل کے حوالے سے بعض حلقوں کے شکوک کے متعلق سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا، انہیں بولنے دیں، ہم انہیں غلط ثابت کرتے رہیں گے۔ نئے شہر کی تعمیر کے محرکات کے بارے میں ولی عہد نے بتایا کہ سعودی عرب میں آبادی میں اضافہ 33 ملین سے دگنا ہو کر 2030 میں تقریباً 50 سے لے کر 55 ملین ہو جائے گا۔ رہائشیوں کی یہ تعداد سعودی عرب کے پورے موجودہ جو انفراسٹرکچر ہے اس کو استعمال کر لے گی۔ اس سلسلے میں ہمیں ایک نیا شہر بنانے کے بارے میں حقیقی جو سوال ہے اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کھانا پکانے کے لیے لکڑیاں جلایا کرتے، اپنے خیمے خود لگاتے تھے: حاجی کی یادداشت۔ مینا میں دوسرے دن کی رمی کا سلسلہ صبح سے ہی وہ شروع ہوا تو حاجیوں کے وقفے سے رمی کے لیے جمعرات آتے رہے۔ حاجی وہ کل بھی رمی کریں گے، جس کے بعد وہ غروب آفتاب سے پہلے مکہ مکرمہ روانہ ہو جائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق حج 2023 اس کے رمی کے دوسرے دن جمرات پل کی جانب جانے والے پاکستان سے تعلق رکھنے والے ایک بوڑھے حاجی جمیل احمد کا کہنا تھا کہ انہوں نے پہلا سال جو حج ہے وہ 1991 میں کیا تھا۔ اس وقت یہاں اتنی سہولتیں نہیں ہوا کرتی تھیں جتنی اب ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پیدل چلنے والے سایہ دار راستے کے نیچے لوگ بڑی تعداد میں رہتے تھے، جبکہ اب راستے پر کسی کا رہنا تو دور کی بات ہے، یہاں تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ بھی نہیں سکتے۔ یہ بہت بہتر اقدام ہے، کیونکہ راستے میں بیٹھنے سے راہگیروں کو شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس کے باعث راستہ بند ہو جاتا ہے۔ مینا میں دوران حج انتظامات کے سوال پر ان کا کہنا تھا، اگر میں اپنے پرانے حج کا تجزیہ اس حج سے کروں تو بہت فرق ہے۔ اگر یہ کہوں بے جا نہ ہوگا کہ سعودی حکومت نے ان مقدس مقامات کا نقشہ ہی بدل دیا ہے، بہت زیادہ سہولتیں فراہم کی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ماضی کا ذکر کرتے ہوئے کہ مجھے آج بھی اپنا پہلا حج یاد ہے جب ہم ترپال کے بنے خیموں میں انہی مقامات پر حج کے لیے قیام کرتے تھے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔